लिंगछेदी शिखाहिन संसुरधारी सदूसका उच्चलपी सर्वभक्ष भविष्याति जानोमम्म वीणकौलं पुष्पस्ते साम भक्ष्यात मातमम्म मुस्लिन्यु संस्कार कुशेरी भविष्याति जानोमम्म मुस्लवंतो ही जतायो धर्म दूषका इति पैसस निरपश्य धर्माय धर्माय। आए मेरे हिंदू भाइयों, अगर मेरी आवाज तुम्हारे कानों तक पहुंच रही है, ये मंत्र मैं आगे जो पढ़ूंगा, अहम सूर्यवाजनी, मोहम्मद को इस दुनिया में जो आखिरी अवतार आएंगे, आखिरी नबी आएंगे, उसको रोशन चिराग बनाकर भेजेगा। क्या आपके घर में रोशनी पहुंच रही या नहीं? क्या आपको सही रास्ता बताया या नहीं? इसलिए आगे जो इस मंत्र में कहा गया, अहमद पितुस परी मेधा मिर्तस्य जगरब अहम सूर्यवाजनी, ऐ मोहम्मद हमने आपको, ऐ अहमद हमने आपको पिता समान बनाया है। आप इंसान के बाप जैसे काम करेंगे। जिस तरह बाप अपने बेटे के लिए चाहता है मेरा बेटा शराबी ना बने, मेरा बेटा जुआरी ना बने, मेरा बेटा कबाबी ना बने, बाप जिस तरह चाहता है कि मेरा बेटा डॉक्टर बने, बाप चाहता है कि मेरा बेटा, बाप चाहता है कि मेरा बेटा इंजीनियर बने, बाप चाहता है कि मेरा बेटा अच्छे से अच्छे दीनदार बने, बाप चाहता है कि मेरा बेटा अच्छे फनकार में जाए। मेरे प्यारे साथियों, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी इस दुनिया के अंदर आए, सबको अच्छी अच्छाई की तालीम दी, सबको अच्छाई की दावत दी, सबको अच्छे मार्ग पर ले जाने की कोशिश की। आपने ये नहीं कहा कि सिर्फ आए मुसलमानों मैं तुम्हारे लिए आया हूँ, आए सहाबियों मैं तुम्हारे लिए आया हूँ, बल्कि आप यहूदी के मजमे में गए, यहूदियों को समझाया, आए यहूदियों अच्छे काम करो, जन्नत जाने का काम करो, आए ईसाइयों जन्नत जाने का काम करो। इसलिए यहाँ अहमद पितुस परी, अहमद पितुस परी मेधा मिर्तस्य जगरब, और इसी मंत्र को दूसरे अल्फाज में अहमद पितु परी मेधा मिर्तस्य जगरब अहम सूर्यवाजनी, अहमद जो होंगे पिता समान होंगे। वेद में मोहम्मद का भी जिक्र मिलता है, अहमद का भी जिक्र मिलता है। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने मोहम्मद रखा, आमिना ने अहमद रखा। बताइए वो नाम सही है या नहीं? आए मेरे अदर कास्ट से ताल्लुक रखने वाले, आप बताइए कि इस मोहम्मद का माना क्या होगा, इस मोहम्मद का माना क्या होगा, और इस मोहम्मद का माना तो छोड़िए, अहमद का क्या माना होगा? यहाँ वेदों में अहमद लफ्ज आया है, मोहम्मद लफ्ज आया है। देखा जाए तो बिल्कुल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूरे तरीके बताए गए हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह का हुलिया बताया गया, आप किस खानदान में पैदा होंगे ये भी बताए गए। मोहम्मद रसूलुल्लाह जब इस्लाम ले आएंगे उनकी अलामतें क्या होगी ये भी बताए। लिंगछेदी शिखाहिन संसुरधारी सदूसका उच्चलपी सर्वभक्ष भविष्याति जानोमम्म वीणकौलं पुष्पस्ते साम भक्ष्यात मातमम्म मुस्लिन्यु संस्कार कुशेरी भविष्याति जानोमम्म मुस्लवंतो ही जतायो धर्म दूषका इति पैसस निरपश्य धर्माय धमाय द्रिकिति। मेरे प्यारे साथियों, मोहम्मद रसूलुल्लाह जब इस्लाम ले आएंगे उनकी पहचान ये होगी, उनकी अलामत ये होगी कि वो खतना कराने वाले होंगे। लिंगछेदी खतना कराने वाले होंगे। आइए अल्लाह के नबी फरमाते हैं, आए मेरे साथियों, इस्लाम की फितरत, इस्लाम की सुन्नती तरीका 10 है, एक हदीस के मुताबिक 5 है। उन 5 तरीकों में, उन 5 सुन्नती तरीकों में आपका खतना कराना आता है, और मुसलमान बड़े शान और शौकत के साथ खतना करते हैं। कोई इंसान अगर 80 साल की उम्र में भी इस्लाम लाता है तो खतना करता है। खतना करने के उनके अंदर ख्वाहिश होती है, इसलिए कि इस्लाम की तालीम है, इसलिए कि ये हमारे नबी का अमाल है, इसलिए कि हमारे नबी ने ये तालीम दी है। मुसलमान 70 साल की उम्र में इस्लाम लाए, कोई अगर अदर कास्ट से 70 साल की उम्र में इस्लाम ले आए, उनको भी बड़ी ख्वाहिश होती है, बड़े चॉइस होते हैं कि हम खतना कराए। मुहम्मद रसूलुल्लाह खतना कराने वाले होंगे। लिंगछेदी शिखाहिन, शिखाहिन शमशुरधारी सदूसका, दाढ़ी रखेंगे, दाढ़ी रखेंगे, सर के बाल छिलाएंगे तो चोटी नहीं रखेंगे। चोटी हिंदू भाई टिक्की रखते हैं ना, चोटी, दाढ़ी रखेंगे, चुटिया नहीं बनाएंगे, इसको चुटिया बोलते हैं, चुटिया नहीं बनाएंगे, दाढ़ी रखेंगे। शिखाहिन में दाढ़ी रखेंगे, शिखाहिन में दाढ़ी रखेंगे। शिखाहिन शमशुरधारी सदूसका उच्चलपी सर्वभक्त, लोगों को एक अल्लाह की तरफ दावत देंगे तो ऊंचे सवार से आलाप करेंगे, ऊंची आवाज से आलाप करेंगे। मेरे भाइयों, आप ये साबित कीजिए कि ऊंची आवाज से अगर लोगों को अल्लाह की तरफ दावत देने वाला कोई कलमा है, कोई अल्फाज है, तो वो एक मत आजान है, वो सिर्फ आजान है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वो सिर्फ आजान है। आजान के जरिए हम लोगों
लोगों को एक अल्लाह की तरफ दावत देते हैं, ऊंची आवाज से लोगों को ईश्वर की तरफ बुलाते हैं। और इसी मंत्र को अल-उपनिषद के अंदर इस तरह बयान किया गया, अस्मल्लाम अस्मल्लाम ही व अस्मल्लाम मित्रावरुण देवयानी दत्तो मित्रावरुण अस्मल्लाम हो तड़ा अस्मल्लाम अल्लो रसूल मोहम्मद रकबरस अल्लो अल्लाम, यानी अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। मुहम्मद लोगों को ऊंची आवाज से ईश्वर की तरफ बुलाएंगे, इबादत की तरफ बुलाएंगे। मेरे प्यारे साथियों, अगर सही माना में देखा जाए, गौर किया जाए तो एक मात्र आजान हमारी जुबान में और दिमाग में समझ में आती है कि उच्चलापी सर्वभक्त ऊंची आवाज से बुलाएंगे। बीना कौलन पसवस्ते साम बख्शिया तमा तमम्मा, बीना के माना नहीं, बीना कौल माना मंत्र लफ्ज, बीना कलमा के कोई उनके लिए पशु हलाल नहीं होंगे। एक बात बताइए, हम जानवर जिबा करते तो अल्लाह का नाम लेते या नहीं? जानवर जिबा करते तो अल्लाह का नाम लेते या नहीं? बगैर अल्लाह के नाम ले हुए उस जानवर को अगर जिबा करते हैं तो मेरे प्यारे साथियों वो हमारे लिए शुद्ध नहीं होते हैं, वो हमारे लिए हलाल नहीं होते हैं। यहाँ कहा गया बीना कौलन पसवस्ते साम बख्शिया तमातमम्मा, अगर बिना मंत्र के बिना कौल के कोई जानवर काटा गया तो वो जानवर हमारे लिए शुद्ध नहीं है, वो गोश्त हमारे लिए शुद्ध नहीं है। कैसी कैसी दलीलें मिल रही है, लेकिन हमें और आपको समझना है, थोड़ी सी जहन दौड़ाना है, जहन नशीन करना है और थोड़ा दिमाग लगाकर सोचना है। अल्लाह कहता है इंसानों, जब हम किसी कौम को बिगाड़ना चाहेंगे, जब हम किसी कौम को बर्बाद करना चाहेंगे तो उनकी खोपड़ी हम खत्म कर देंगे, उनकी जहन खत्म हो जाएगी, लोग पेशाब पीने पर भी मजबूर हो जाएंगे और बड़े शौक से पिएंगे, ये समझकर पिएंगे इसमें सवाब है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कौन पी रहा है, बल्कि ये मैं कह रहा हूं कि अल्लाह उनके जहन को खराब कर देंगे। मेरे प्यारे साथियों, इसलिए अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम के अंदर पैदा किया है। कोई एक भाई हमसे सवाल किया, मुसलमान इस्लाम के घर में पैदा हुआ है। मैंने कहा ये नहीं, कोई भी इंसान इस दुनिया में पैदा होता है वो मुसलमान बनकर ही पैदा होता है। जब वो छोटा रहता है तो वो मुसलमान होकर ही पैदा होता है। हाँ, अगर तरबियत मुसलमान के घर में पाए, मुसलमान के घर में पाए तो मुसलमान ही रह जाता है। लेकिन अगर अदर कास्ट के घर में तरबियत पाए तो उनको ये समझना है कि अगर कोई टीचर स्कूल की टीचर कोई अगर उनको 2+2 5 सिखाए, बड़े होकर जब उनका जहन काम करने लगे, उनका दिमाग काम करने लगे, उनकी अकल काम करने लगे, तो उनको ये समझना चाहिए कि 2+2 5 नहीं बल्कि 2+2 4। इसी मिसाल को अगर कोई समझ जाए, मेरे प्यारे साथियों, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के नौसाफ को समझ जाएंगे। अगिया हे तुकिरत मोहम्मद अंधिकारम ना संविदायम हे तदोदयते विवेका, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर आएंगे, अंधेरों को नाश करेंगे। जुआ इतना खेला जाता, उस जुए को आपने खत्म किया। शराब पी जाती, लोग इतना शराब पीते थे कि जब पहला खाना खाते, पहला बच्चे के मुंह में कोई लुकमा डाला जाता तो शराब की कतरे डाले जाते, वो शराब की बूंदे डाली जाती। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, आपने इन तमाम चीजों को खत्म किया और लोगों को एक अल्लाह की तरफ ले आए। इदम जन्म उपश्रुत नरासं सिस्तैस्पदे षष्टिम सहस्रा नबीतम च कौरम मरुस्मेदु दद्मैदुष्ट्र यस्से पड़वाहनो। आखिरी नबी की निशानी ये बताए हैं, आखिरी नबी जो होंगे, आखिरी रसूल जो इस दुनिया के अंदर आएंगे तो 12 बीबी वाले होंगे, 12 बीवी वाले होंगे। आखिरी नबी इस दुनिया के अंदर आएंगे तो 12 बीवी रखने वाले होंगे। राम जी के बारे में पढ़िए, सीता का जिक्र मिलता है। यहाँ राजा दशरथ की 3 पत्नियों का जिक्र मिलता है। यहाँ पांडवों की 2 पत्नी का जिक्र मिलता है। गंधारी एक पत्नी थी, किसकी? धृतराष्ट्र की, उसकी एक पत्नी का जिक्र मिलता है। लेकिन 12 बीवी रखने वाले अगर कोई है तो जनाबी मुहम्मद रसूलुल्लाह है। आपकी 11 बीवी थी और एक बांदी, कुल मिलाकर 12 है। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, आप गौर कीजिए, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने सिफात इस बेत के अंदर मौजूद है। यानी
یہ بیج اس بات کی تصدیق کرتی ہے اس دنیا کے اندر کوئی ایسا رسول آئے گا, اس دنیا کے اندر کوئی ایسا نبی آئے گا, اس دنیا کے اندر کوئی ایسا اوتار آئے گا جس کے اندر یہ صفتیں ہوں گی, جس کے اندر یہ خوبیاں پائی جائے گی. اگر آپ ان خوبیوں کو دیکھ لیں تو سمجھ جانا کہ وہ آخر نبی اس دنیا کے اندر آ چکے ہیں. جس چیز کی گواہی تورات دے رہی ہے, جس چیز کی گواہی انجیل دے رہی ہے, اس لیے تمام آسمانی کتابوں کی گواہی قرآن بھی دیتا ہے اور کہتا ہے میں اس سے پہلے تمام آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتا ہوں. لیکن کون کون ہے یہ کلیئر نہیں کہا گیا. تورات کا ذکر ملتا ہے, زبور کا ذکر ملتا ہے, انجیل کا ذکر ملتا ہے. تو ہو سکتا ہے میرے پیارے ساتھیوں کہ یہ وید بھی آسمانی کتاب ہے لیکن اس کا ذکر نہیں کیا گیا ہے. لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں کوئی ایسا بستی نہیں ہے, اللہ فرماتا ہے کوئی ایسا بستی نہیں جس میں نے ڈرانے والا نہ بھیجا. ہو سکتا ہمارے ہندو بھائی کے درمیان بھی کوئی نہ کوئی رسول آئے ہیں, کوئی نہ کوئی اوتار آئے ہیں, کوئی نہ کوئی رسول آئے ہیں, کوئی نہ کوئی نبی آئے ہیں, لیکن لوگوں نے بھولا بیٹھا ہے. اور آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں, یہ جو مورتی پوجا کی سلسلہ شروع ہوئی ہے, یہ جو مورتی پوجا کا سلسلہ شروع ہوا ہے, ان کی جو شروعات ہوئی ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے ہوئی ہے. میرے پیارے ساتھیوں, نوح علیہ السلام کی قوم میں 5 نیک انسان تھے, 5 بڑے بڑے نیک انسان تھے. لوگ اس کو خوب مانتے تھے, ان کے فیصلے کے مطابق مشورہ کیا کرتے تھے, ان سے مشورہ کیا کرتے تھے. جب ان کا انتقال ہوا تو شیطان ان لوگوں کے پاس آئے, ان کی قوم کے پاس آئے اور ان کو بہکانا شروع کیا. اے نوح علیہ السلام کی قوم, یہ جو تمہارے درمیان بڑے نیک نیک انسان تھے آج اس دنیا سے چلے گئے, تم اس کو کیسے یاد رکھ سکتے ہو؟ انہوں نے کہا آپ ہی طریقہ بتائیے. شیطان کے پاس دماغ کی کوئی کمی نہیں ہے. جب ابلیس کو اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکالا تو ابلیس کو بڑا غصہ آیا اور آدم کو جنت میں جب رکھا تو یہ کہنے لگا یہ ایک دن بھی میں فرصت میں نہیں رہوں گا. اسی دن آ کر آدم کو بہکانا شروع کیا. اس طرح بہکایا, آدم تو ان کے بہکا میں نہیں آئے, لیکن عورتیں جو ہے ان کی مزاج جو ہے تھوڑی کم ہے, مرد سے کم ہے, یہ میں بتا رہا ہوں. ہوا کو بہکانا شروع کیا تو ہوا ان کے بہکا میں آ گئے اور آدم سے کہا چلیے کھا لیتے, وہ پھل کھا لیتے جو شجر ممنوعہ ہے اس کو کھا لے. جیسے ہی کھایا تو آدم کو بھی اللہ تعالیٰ نے جنت سے اتار دیا. تو شیطان راستہ بھی بتا رہا ہے, شیطان نے راستہ بتایا. اے نوح علیہ السلام کے قوم کے لوگوں, تم ایک کام کرو, مورتی بناؤ, تم ان کی اسٹیچو بناؤ, تم ان کی چھبی بناؤ, تم ان کا فوٹو بناؤ. کیسے بنائیں گے؟ کہ ہم طریقہ بتاتے, ان پہاڑوں کو کاٹو, ان پہاڑوں کو تراش کر کاٹو اور ان کی جیسی شکل بنا دو, مورتی بنا دو. میرے پیارے ساتھیوں, ان کی شکلیں بنائی گئی, ان کی مورتی بنائی گئی, پھر اس کی پوجا پاٹ شروع ہو گئی, تو پتہ چلتا ہے کہ نوح علیہ السلام کی قوم کے زمانے سے یہ مورتی پوجا شروع ہے. اور اللہ کے نبی کے زمانے میں تو پتہ چل گیا, ابراہیم کے زمانے میں پتہ چل گیا کہ مورتی پوجا کی شروعات ہو چکی ہے. ابراہیم علیہ السلام ایک دن اپنے دماغ میں غور کیا, اے میرے قوم کے لوگوں, تم لوگ سورج کو عبادت, سورج کی پوجا پاٹ کرتے ہو. اچھا یہ بتاؤ, یہ سورج دن میں روشنی دیتا ہے, رات میں کہاں غائب ہو جاتا ہے؟ چاند کی پوجا پاٹ کرتے ہو, یہ چاند رات میں روشنی دیتا ہے, دن میں غائب ہو جاتا ہے. یہ ستارے کی پوجا پاٹ کرتے ہو, یہ ستارے دن میں غائب ہو جاتے ہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ ان چاند اور پیڑ پودوں کی عبادت کیوں کر رہے ہو اور ان مورتی کی پوجا پاٹ کیوں کر رہے ہو, جبکہ یہ ہمیں کوئی فائدہ نہیں دے سکتا ہے. ابراہیم من ہی من میں سوچتے رہے. ایک دن میلہ لگا, سب میلے میں گئے, ابراہیم کو لے جانے کی کوشش کی. ابراہیم نے کہا ہم اس میلے میں نہیں جائیں گے, ہم نہیں جائیں گے. بہانہ بنا لیا, انا سقیم, میں بیمار ہوں, میں اس میلے میں نہیں جاؤں گا. ابراہیم نبی جو ہوتے بڑے چالاک ہوتے ہیں, سب چلا گیا میلے میں. ابراہیم گئے اس مورتی کے پاس, سب کو ایک طرف سے توڑ ڈالا اور جو بڑی مورتی تھی ان کے اوپر کلہاڑی لٹکا دی تاکہ ہو سکے وہ یہ بتائے کہ بڑی مورتی کا ہی یہ کمال ہوں گی جس نے سب کو توڑا ہے. کوئی ظاہر سی بات ہے, کوئی اگر دانو آ جائے اور سب کو مار ڈالے, وہ زندہ رہے, تو ہم کیا سمجھیں گے کہ یہ دانا سب کو مار دیا ہے. کوئی بڑا انسان اگر آ جائے بڑے ہائلٹ میں, اونچائی میں, ہائٹ میں, اور سب کو مار ڈالے اور وہ زندہ رہے, تو ہم کس کو پھنسائیں گے بھائی؟ کہ آپ ہی مجرم ہیں, آپ ہی چور ہیں. تو ابراہیم نے ایسا چالاکی کیا کہ بڑے مورتی کے کاندھے پہ کلہاڑی رکھ دی. تو میرے پیارے ساتھیوں, بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مورتی پوجا اسی دور سے شروع ہو گئی. اندھاتما پروی شانتی سمبھوتی مپستے, وید کہہ رہی ہے جو بھی پراکرتک چیزوں کو پوجے گا, اللہ کی چیزوں, اللہ کے بنائی ہوئی چیزوں کو پوجے گا, چاند کی عبادت کرے گا, سورج کی عبادت کرے گا,
جو بھی اللہ کے بنائے ہوئے چیزوں کو پوجے گا، ستاروں کو پوجے گا، پیڑ پودوں کو پوجے گا، سراسر وہ گنہگار میں، سراسر وہ خطرے میں، سراسر وہ نقصان میں۔ میرے بھائیو، اس منتر کا ترجمہ کر کے مجھے دکھا دو۔ اندھاتما پروی شانتی یا سمبودھی مپستے، وید کلیئر کہہ رہی ہے پراکرتک چیز، ایشور کے بنائے ہوئے قدرتی چیز، چاند ہو گیا، سورج ہو گیا، ان کو پوجنے والے سراسر گنہگار ہے۔ آگے کے منتر میں یہ بھی کہا جو لوگ اس دنیا کے بنائے ہوئے چیزوں کے پوجتے ہیں، انسان کے بنائے ہوئے چیزوں کو، سنسارک چیزوں کو، سنسارک وستوؤں کو، سنسارک وستو کہا جائے تو انسان کے ہاتھوں سے بننے والا پلیٹ، انسان کے ہاتھوں سے بننے والا ٹیبل، انسان کے ہاتھوں سے بننے والا میز، انسان کے ہاتھوں سے بنانے والے جو بھی چیزیں ہیں، کوئی اگر پلیٹ تیار کرے، کوئی اگر بڑے سے بڑے مکان تیار کرے، کوئی اگر بڑے سے بڑے برکش اگائے، کوئی اگر بڑے سے بڑے مکان بنائے، میرے پیارے ساتھیو، انسان کے بنائی ہوئی چیز اور پھر اس کو پوجنا شروع کر دے تو سراسر وہ گنہگار میں۔ قرآن تو یہی کہتا ہے وَمَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اے لوگوں، جو اسلام کو چھوڑ کر غیر مذہب کو اپنائے گا، دوسرا دھرم اختیار کرنے کی کوشش کرے گا، دوسرے مذہب کو تلاش کرے گا، ان کی جستجو میں لگے گا، سراسر وہ خسارے میں ہے، آخرت میں نقصان اٹھانے والے ہیں، سراسر وہ کھاٹے میں، سراسر وہ نقصان میں ہے۔ پیارے ساتھیوں، غور کیجئے، پتہ چلتا ہے کوئی مسلمان اگر اپنے ذہن میں یہ تصور کرے اسلام سے بڑھ کر کوئی دھرم ڈھونڈیں گے، اسلام سے بڑھ کر کوئی مذہب تلاش کریں گے، نہیں مل سکتا ہے۔ ہاں، مسلمان بدترین ہو سکتے ہیں، مسلمان بد کردار کے ہو سکتے ہیں، لیکن اسلام سے بڑھ کر کوئی مذہب نہیں ہو سکتا ہے۔ اسلام کے اندر بھائی چارے کی تعلیم اتنا ہے، بھائی چارے کی تعلیم اللہ نے اتنی بتائی کہ تمام مسلمانوں تو چھوڑیے، تمام پوری دنیا کے انسانوں کو بھائی چارہ بتایا اور سب کو یہاں تک کہہ ڈالا، اے لوگوں، اے پرتھوی کے لوگوں، اے بسوں کے لوگوں، تمہاری ماں ایک ہے، انا خلقناکم من ذکر و انثی، تم سب کی ماں ایک ہے، تم سب کا باپ ایک ہے، گویا کہ تمہارا باپ ایک ہے، تمہاری ماں ایک ہے۔ اللہ نے وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، اللہ تعالیٰ نے قومیں اور قبیلے میں بانٹ دیا ہے پہچان کرنے کے لیے، لیکن تکبر کرنے کے لیے نہیں کہ ہاں ہم آپ سے بڑے ہیں، ہم آپ سے بڑے ہیں، آپ ہم سے چھوٹے ہیں، یہ تکبر کرنے کے لیے نہیں، بلکہ یہ پہچاننے کے لیے کہ کوئی انصاری برادری سے ہے، کوئی شیخ برادری سے ہے، کوئی کچھ برادری سے ہے، یہ پہچان بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو قومیں اور قبیلے میں بانٹ دیا۔ لیکن ہم سب کی ماں ایک ہے، جس کو وید بھی کہہ رہی ہے، ستروپا جس کو وید کہہ رہے ہیں کہ تم سب کی ماں ایک ہے، جس کو ہوا ہم اور آپ کہتے ہیں، تم سب کا باپ ایک ہے، جس کو ہم اور آپ دادا آدم کہتے ہیں، اس کا لقب ابو البشر بھی ہم بولتے ہیں۔ میرے پیارے ساتھیوں، اسلام کو چھوڑ کر اگر آپ دوسرا مذہب اختیار کرنے کی کوشش کیجیے گا، آپ سراسر گھاٹے میں ہوں گے، سراسر نقصان میں ہوں گے۔ اور اس چیز کو آج بہت لوگوں نے تسلیم کیا کہ اگر اسلام جیسا عدل و انصاف، اسلام جیسا نیائے، اسلام جیسا قانون اگر ہمارے دیش میں نافذ ہو جائے، میرے پیارے ساتھیوں، کوئی ضروری نہیں ہے سنویدھان بنائے جائے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ قانون بنائے جائے، کوئی ضروری نہیں کہ پولیس ہمارے سامنے رہے، کوئی ضروری نہیں ہے انسان کو تربیت سکھلانے کے لیے، انسان کو ادب و اخلاق سکھانے کے لیے گارڈ لگائے جائے، کوئی ضروری نہیں ہے۔ اسلام کے اندر ہر چیز کے توڑ و موڑ ہے،